अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, अगर मैं आपसे सवाल करूं कि हमारी कायनात में सबसे ज़्यादा चमकने वाली कौन सी चीज़ है, तो आप में से अक्सर लोगों का जवाब जो होगा वो होगा कि सूरज जो है वो हमारी कायनात में सबसे ज़्यादा चमकने वाला, सबसे ज़्यादा रोशनी रखने वाला है। मगर नाजरीन, हकीकत में ऐसा नहीं है। हम अपनी कायनात में रहते हैं और हमें बज़ाहिर सामने चमकने वाला, सबसे ज़्यादा रोशनी रखने वाला मालूम होता है कि वो सूरज है। अगर हम रात को सितारों को देखें तो कुछ सितारे ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा चमक रखने वाले हैं, लेकिन कुछ सितारे ऐसे हैं जो इतनी ज़्यादा चमक नहीं रखते। अगर हम इस चीज़ पर डिपेंड कर लें कि सबसे ज़्यादा चमकदार रोशनी रखने वाला सितारा जो हमें नज़र आ रहा है दर हकीकत उसकी ही सबसे ज़्यादा रोशनी है, तो ये एक गलत बात होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा रोशनी रखने वाले सितारे जो ज़मीन से बहुत बहुत दूर हैं, तो उनकी रोशनी ज़मीन तक इतनी नहीं पहुंच पाती, जो कि एक बेशुमार रोशनी अपने अंदर समोए हुए हैं, लेकिन वो इतनी दूर हैं कि ज़मीन तक उनकी रोशनी पहुंच पाना बहुत मुश्किल है। हम अपनी पहली वीडियो में इस चीज़ पर बात कर चुके हैं कि ये जो हमारी मिल्की वे गैलेक्सी है ये कितनी बड़ी है, इसलिए इतने करोड़ों अरबों लाइट ईयर्स दूर जो सितारे हैं, वो जो सूरज है वो उन सितारों के मुकाबले में, रोशनी के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। तो नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा कि इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखें। आज की वीडियो में हम इस चीज़ पर बात कर रहे हैं कि कौन सी कायनात में चीज़ है जिसकी सबसे ज़्यादा रोशनी है, कौन सी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा चमकदार है, और कौन सी चीज़ अपने अंदर सबसे ज़्यादा रोशनी को समोए हुए है और अपनी रोशनी को खारिज कर रही है। नाजरीन, अब हम एक ऐसे सितारे के मुतालिक बात करेंगे जिसका नाम सीरीज़ है। ये सितारा सूरज से 22 गुना ज़्यादा चमकदार है। ये सितारा दूर होने की वजह से सूरज जितनी रोशनी ज़मीन पर नहीं ला सकता, लेकिन ये सूरज से भी 22 गुना ज़्यादा चमकदार है। नाजरीन, हमारी कायनात में सबसे बड़ा सितारे के मुतालिक अब बात कर लेते हैं। हमारी कायनात में सबसे ज़्यादा बड़ा और सबसे ज़्यादा चमकने वाला जो सितारा है उसका नाम R136A1 है। ये सितारा इतनी चमक रखता है, इतनी ज़्यादा चमक रखता है कि ये सूरज से 250 गुना ज़्यादा चमकदार है, और इसकी जो वुसअत है वो इतनी बड़ी, इतनी ज़्यादा इसकी लंबाई और चौड़ाई है, ये इतना बड़ा है कि साइज़ में ये 2 करोड़ किलोमीटर जो है उस पर ये फैला हुआ है। ये इतना बड़ा सितारा है कि अब तक के साइंसदानों ने इस चीज़ पर इत्तफाक किया है कि ये हमारी गैलेक्सी का सबसे बड़ा सितारा है। नाजरीन, हम कायनात में सबसे ज़्यादा तेज़ रोशनी ढूंढने के लिए सिर्फ सितारों पर ही महदूद नहीं रह सकते, लिहाजा हमें अब इससे आगे निकलना होगा। नाजरीन, जब सितारा अपनी उम्र पूरी कर चुका होता है, यानी मरने वाला होता है, तो वो बहुत बड़े धमाके के साथ फट जाता है। तो जब ये फटता है तो उसमें से रोशनी खारिज होती है। इस रोशनी को साइंस ने सुपरनोवा का नाम दिया है। जी हाँ नाजरीन, ये सुपरनोवा इस कदर तेज़ रोशनी रखता है, इस कदर तेज़ रोशनी इसमें से फूटती है, निकलती है कि कोई सितारा, किसी सितारे की रोशनी इस रोशनी का मुकाबला नहीं कर सकती। नाजरीन, ये फटने वाला सुपरनोवा, कोई भी सितारा जब फटता है तो वो जो रोशनी खारिज करता है, ये चंद सेकंड में इतनी ज़्यादा रोशनी खारिज करता है कि हमारा सूरज 1000 करोड़ साल में भी उतनी रोशनी खारिज नहीं कर सकता। नाजरीन, WR104
یہ ستارہ زمین سے تقریباً 75 لائٹ ایئرز دور کے فاصلے پر موجود ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہ ستارہ اتنی دور ہونے کے باوجود یہ اپنی عمر جو پوری کر چکا ہے اور یہ پھٹنے والا ہے، تو کچھ سالوں تک ہو سکتا ہے یہ اپنے اندر یہ سپر نووا کا دھماکہ پیدا ہو اس کے اندر، اور اس کے اندر جو نکلے گی روشنی وہ اتنی تیزی سے ایک سفر کرے گی، اتنی تیزی کے ساتھ یہ سفر کرے گی کہ ہو سکتا ہے اس کی روشنی جو ہے وہ زمین کو چھو کے گزرے۔ تو سائنسدانوں کو کہنا ہے اگر ایسا ہوتا ہے، اگر WR104 ستارہ پھٹنے کی صورت سے اس کے اندر سے جو خارج ہونے والی روشنی ہے وہ زمین تک پہنچتی ہے، تو یہ روشنی زمین کی 25% اوزون تہ کو برباد کر کے رکھ دے گی۔ ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں بلیک ہولز کے متعلق۔ آپ لوگ کہیں گے کہ بلیک ہول کا روشنی سے کیا تعلق ہے؟ جی ہاں ناظرین، بلیک ہولز ہماری گلیکسی میں بھی چھوٹا سا ہے، لیکن وہ زیادہ ایکٹیو نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ ہماری کائنات کو اپنی طرف کھینچ نہیں، ہماری جو ہے نظام شمسی کو اپنی طرف کھینچ نہیں رہا۔ لیکن باقی بہت بہت بڑی گلیکسیز میں جو بہت بہت بڑے بلیک ہول ہیں، یہ جو بلیک ہول ہوتے ہیں یہ ستاروں کو آہستہ آہستہ نگلتے رہتے ہیں، بہت بڑے بڑے ستاروں کو بھی کھا جاتے ہیں، اور یہ اتنی کشش ثقل، اتنی شدت کی جو کشش ثقل رکھتے ہیں کہ پوری گلیکسی ان کے ارد گرد گھومنے پر مجبور ہوتی ہے۔ اور یہ جب ستاروں کو اتنے بڑے ستاروں کو نگل جاتے ہیں تو ان کے درمیان سے ایک دودھ کی دھار کی طرح کی روشنی خلا میں دور تک، لامحدود تک سفر کرتی ہے۔ یہ روشنی کائنات میں سب سے بڑی روشنی ہے۔ جی ہاں ناظرین، سب سے پہلے ہم نے سورج کی، پھر کچھ ستاروں کی، پھر سپر نووا کی بات کی، لیکن یہ ساری جو روشنی ہیں یہ بلیک ہول سے نکلنے والی روشنی، جس کو سائنسدانوں نے کوئزر کا نام دیا ہے، سب کو پھیکا کر دیتی ہے، سب کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے۔ یہ روشنی جو بلیک ہولز کے درمیان سے سفید دھاری کی طرح نکلتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا بھی ذکر کیا ہے۔ ناظرین، یہ روشنی ستارہ ثاقب کے نام سے قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر آیا ہے، اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ ناظرین، یہ بلیک ہول سے نکلنے والی روشنی اس قدر تیز ہے کہ یہ ہمارے سورج سے 4 ٹریلین گنا زیادہ چمکدار ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہ اس قدر روشنی رکھتی ہے، اگر صرف ایک ستارے کے پھٹنے سے، سپر نووا ہونے سے خارج ہونے والی روشنی زمین کو بری طرح تباہ کر سکتی ہے، تو اس پر جتنے بھی جاندار ہیں ان کو مار سکتی ہے۔ تو بلیک ہول سے کوئزر جو نکلتی ہے وہ روشنی ہمارے نظام شمسی کا کیا حال کر سکتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہ سورج سے 4 ٹریلین زیادہ چمکدار روشنی ہے، اور ہماری پوری گلیکسی سے 100 گنا زیادہ چمکدار ہے۔ ہم جتنی بھی گلیکسیز خلا میں دوربین، ہبل ٹیلی اسکوپ یا اور ٹیلی اسکوپ سے دیکھتے ہیں، یہ ہمیں نظر آنے والی بڑی بڑی گلیکسیز، اس کے درمیان میں سب سے زیادہ چمکدار چیز ہوتی ہے، اور وہ چمکدار چیز بلیک ہول سے نکلنے والی کوئزر کی جو روشنی ہے وہ ہوتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، تو آج ہم نے بات کی کچھ ایسی روشنیوں کے متعلق جو بہت زیادہ چمکدار ہیں، جس سے ہمیں اس چیز کے بارے میں معلوم ہوا کہ سب سے زیادہ چمکنے والی جو روشنی ہے وہ کوئزر ہے۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں اور ہم سے زیادہ معلومات ہے تو آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں اس چیز کا جواب ہم سے ضرور دیجیے گا، اور اپنی انفارمیشن ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہم ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنے ارد گرد نواح کے ساتھیوں کا خاص خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔